बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इख्तलाफात और खदशात के बावजूद हमास और इसराइल के दरमियान कैदियों के तबादले का दूसरा मरहला तय पा गया। फलस्तीनी ग्रुप की जानिब से आरजी अमन मुआहदे पर अमल दरामद रोक देने के बाद दोनों अतराफ फिर कशीदगी फैल गई थी, लेकिन दो इस्लामी ममालिक की बरवक्त मुदाखलत ने अमन मुआहदे को दोबारा बहाल करवाने और कैदियों के तबादले में मदद फराहम की। कैदियों के दूसरे तबादले के दौरान हमास की ऐसी वीडियो सामने आई हैं जिसमें बहुत से सवालात खड़े कर दिए। इन वीडियोस में एक खास बात थी जो इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसराइल की मुश्किलात कम होने की बजाय अब दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं और इसराइल के एक और बहरी जहाज को ईरानी ड्रोन्स ने निशाना बनाया, जिससे इसराइल को शदीद तरीन नुकसान हुआ है। इसराइल और फलस्तीन के तनाज़े के हवाले से दोनों फरीकैन के दरमियान इस वक्त भी गैर यकीनी सूरत हाल है। फरीकैन पूरी कुव्वत से मजीद जंग की तैयारी में लगे हुए हैं और एक फरीक ने अपने ताज़ा बयान में कहा है कि आर्जी वक्फा अगले मरहले की जंग की तैयारी है। इन तमाम खबरों की भी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर करिए। सूरत हाल यह है कि जैसा मैंने आपको बताया कि इख्तलाफात और खदशात के बावजूद हमास और इसराइल के दरमियान कैदियों के तबादले का दूसरा मरहला तय पा गया। फलस्तीनी ग्रुप की जानिब से आरजी अमन मुआहदे पर अमल दरामद रोक देने के बाद दोनों अतराफ फिर कशीदगी फैल गई थी, लेकिन दो इस्लामी ममालिक की बरवक्त मुदाखलत ने अमन मुआहदे को दोबारा बहाल करवाने और कैदियों के तबादले में मदद फराहम की। कैदियों के दूसरे तबादले के दौरान हमास की ऐसी वीडियो सामने आई हैं जिन्होंने बहुत सवालात को जन्म दिया। कतर का तो कहना है कि जी कैदियों की रिहाई की राह में हामिल रुकावटें कतर और मिस्र दोनों फरीकैन के साथ राब्तों के जरिए दूर हुई हैं, और जबकि हमास ने भी रुकावटें दूर हो जाने की तस्दीक कर दी है। हमास का कहना है कि इसराइल की जानिब से मुआहदे की तमाम शराइत को बरकरार रखने के वादे के बाद यरगमालियों को रिहा किया जाएगा, और इससे पहले हमास ने यरगमालियों की रिहाई रोक दी थी और कहा था कि इसराइली फौज ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए गाजा में एक से ज्यादा मुकामात पे फायरिंग भी की है और 2 फलस्तीनियों को शहीद किया। मुआहदे के तहत इसराइल को शुमाली गाजा में इमदादी ट्रक्स को रसाई देनी होगी और रिहा होने वाले फलस्तीनी कैदियों में सीनियर कैदियों को भी शामिल करना होगा। सबसे पहली बात यह है कि इसराइल को इस वक्त फलस्तीनी ग्रुप से ज्यादा अमन मुआहदे में दिलचस्पी है, लेकिन फलस्तीनी ग्रुप जो है इस मुआहदे को मजीद आगे बढ़ाने में हिचकिचाहट का शिकार, और इसकी एक हकीकी वजह यह भी है कि फलस्तीनी मुजाहमती ग्रुप के पास इस वक्त सबसे बड़ा जो कार्ड है वो गाजा के अंदर है, वो इसराइली कैदी। अगर इसराइल किसी डील या मुआहदे के तहत अपने तमाम कैदी रिहा करवा लेता है तो फिर फलस्तीनी ग्रुप्स के लिए मसला हो सकता है, क्योंकि फिर इसराइल बगैर किसी दबाव के गाजा मगरबी किनारे में सख्त कार्रवाई कर सकेगा, क्योंकि इंसानों और इंसानी हकूक को तो इससे पहले ही परवाह नहीं, और इसराइली कैदियों को लेकर नेतन्याहू की हुकूमत जो है वो अंदरूनी तौर पर शदीद दबाव का शिकार है। लिहाजा किसी डील या मुआहदे के तहत इसराइली शहरियों को रिहा करवा के इसराइल को इस दबाव से छुटकारा हासिल करवाना चाह रही है। और दूसरी तरफ जब फलस्तीनी ग्रुप इसराइली शहरियों को हिलाल अमर के हवाले कर रहे थे तो हमास के एहलकारों के अंदर एक यकीन और एतमाद देखने को मिला। वो बड़े पुरसकून थे, उनके चेहरों पे कोई खौफ और परेशानी नहीं थी, जबकि वीडियोस में ये देखा जा सकता है कि इसराइली कैदी फलस्तीनी मुजाहिदीन के साथ काफी मानूस हो चुके थे और उन्होंने बड़े पुरजोश तरीके से हमास एहलकारों को विदा कहा, और इन वीडियोस ने इसराइल के 2 झूठ बेनकाब किए जो इसराइल तनाज़ा शुरू होने से लेकर अब तक बोले जा रहा था। एक तो इसराइल को फलस्तीनी ग्रुप को के खिलाफ किसी किस्म की कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई है, क्योंकि अगर इसराइल को 1% भी कामयाबी होती तो फलस्तीनी एहलकार इतने पुरसकून ना होते। मुआहदे पे अमल दरामद के हवाले से भी फलस्तीनी ग्रुप्स का सख्त मौक़िफ़ इस बात की तस्दीक करता है कि इसराइल अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम रहा, जबकि दूसरी बात यह है कि इसराइल और अमेरिका की कोशिश थी कि वो फलस्तीनियों को दहशतगर्द और जालिम साबित करें, इसलिए कि उन्होंने मुख्तलिफ कार्ड्स भी इस्तेमाल किए। लेकिन इसराइली कैदियों का रिहाई के वक्त हमास के साथ खुशगवार बर्ताव ने इस चीज को साबित किया कि दौरान कैद इसराइली कैदियों के हकूक का मुकम्मल ख्याल रखा गया, उन्हें दोस्ताना इंसानी माहौल फराहम किया गया, और इसराइल फलस्तीनियों पर प्रेशर डालने के जो हरबे इस्तेमाल कर रहा है वो उल्टे भी पड़ सकते हैं, क्योंकि यमनी बागी और हिजबुल्लाह इसराइल को सरप्राइज देने के लिए तैयार बैठे। तो इसराइल की मुश्किलात कम होने की बजाय दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और इसराइल के एक और बहरी जहाज को ईरानी ड्रोन से निशाना बनाया, जिससे इसराइल को शदीद तरीन नुकसान हुआ। अमरीकी दिफाई अहदेदार ने बहरा हिंद में इसराइली जहाज पर मुबैना ईरानी ड्रोन हमले का दावा किया, और नामालूम अमरीकी दिफा ने हफ्ते के रोज बताया कि जुमे को इसराइली बहरी जहाज पर ड्रोन हमला हुआ, जिसमें मुमकिन तौर पर ईरानी साख्ता ड्रोन इस्तेमाल किया गया। ताहम अमेरिकन एहलकार ने इस बात का कोई सबूत नहीं फराहम किया। इसराइली ताजर की मिल्कियत माल्टा के झंडे वाले बहरी जहाज में मुबैना हमला जो है जुमे को बैनुल अक़वामी पानी में हुआ, जिसमें जहाज को नुकसान पहुंचा। ताहम हमले के तमाम अराकीन जो है महफूज रहे। बहरी जहाज को तिकोन सूरत वाले शाहिद 136 ड्रोन के जरिए बैनुल अक़वामी पानी में निशाना बनाया गया और हमले में बहरी जहाज को जुज़वी नुकसान भी पहुंचा।
امریکی عہدیدار نے کہا کہ ہم صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں، تاہم انہوں نے ایسی کوئی بھی تفصیل بتانے سے گریز کیا کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یہ حملہ ایران کی جانب سے کیا گیا۔ دبئی کے جبل علی بندرگاہ سے روانگی کے وقت اسرائیلی بحری جہاز نے اپنا آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن سسٹم بند کر دیا تھا اور بحری جہازوں کو سیکیورٹی کے پیش نظر اپنا AIS آن رکھنا ہوتا ہے، تاہم جہاز کا عملہ جہاز کو نشانہ بنائے جانے کے خدشات کے پیش نظر اس کو بند بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے بحر احمر یعنی ریڈ سی میں یمن کے قریب سے گزرتے وقت بھی مذکورہ جہاز نے اپنا سگنل سسٹم بند کر دیا تھا، اور یہ جہاز سنگاپور ایک کمپنی پیسیفک شپنگ اس کا یہ ملکیت ہے جس کا مالک ایک ارب پتی اسرائیلی ہے۔ میری ٹائم سیکیورٹی کمپنی ایمبرے کا کہنا ہے کہ گزشتہ دنوں حوثیوں نے ایک بحری جہاز کو اغوا کیا تھا، اس لیے ڈرون حملے کا نشانہ بننے والے جہاز CGMC کے عملے نے حفاظتی اقدام کے طور پہ دبئی کی جبل علی بندرگاہ سے نکلنے والے اپنا ٹریکنگ سسٹم بند کر دیا تھا۔ اسرائیل کا تو کہنا تھا کہ اس جہاز میں کوئی اسرائیلی شہری موجود نہیں اور یہ جاپانی کارگو جہاز ہے جو برطانوی کمپنی کی ملکیت ہے۔ واضح ہے کہ ماضی میں بھی ایران پر اسرائیلی بحری جہازوں پر حملوں کے الزامات لگتے رہے، لیکن تہران ماضی میں سرکاری طور پہ ایسے حملوں کی تردید کرتا رہا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یمن، لیبنان اور فلسطین کے اندر جتنی بھی تنظیمیں ہیں وہ کسی نہ کسی شکل میں ایرانی اسلحہ اور پیسہ استعمال کر رہی ہیں، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے عرب ممالک میں ایرانی ملیشیا پروان چڑھ رہی ہے، لیکن اس کا بھی کسی کو احساس نہیں ہے۔ اگر آپ بغور جائزہ لیں تو جب کسی تجارتی بحری جہاز پہ حملہ ہوتا ہے تو امریکہ ایران کے حوالے سے سخت بیان جاری کرنے سے ذرا گریز کرتا ہے۔ ویسے امریکہ اور اسرائیل ایران مخالف بیانات تو دیتے رہتے ہیں، لیکن تجارتی معاملات میں کوئی موقف نہیں دیتے کیونکہ امریکہ کو اسرائیل سے زیادہ مشرق وسطیٰ میں اپنے مفادات عزیز ہیں۔ ایران کے پاس جو سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ اسے امریکہ کے خلاف استعمال کرتا ہے، وہ اپنائے ہرمز۔ اس کے ذریعے پورے مشرق وسطیٰ میں امریکی تجارت کو محدود یا ختم کر دینا۔ اور امریکہ کو اس بات کا بخوبی علم ہے کہ اس نے ایران کے ساتھ براہ راست چھیڑخانی نہیں کرنی۔ بہت سے لوگ سوالات کرتے ہیں کہ امریکہ ایران کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ جو یمن کے باغی اسرائیل کے تجارتی جہازوں کے ساتھ کر رہے ہیں، امریکہ نہیں چاہتا یہی حال اس کے تجارتی جہازوں کے ساتھ بھی ہو۔ جہاں تک بات ہے کہ ایران ہر بار انکار کر دیتا ہے کہ وہ حزب اللہ، حماس یا انصار اللہ کو اسلحہ فراہم کر رہا ہے، تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایران کی ان تنظیموں کے ساتھ تعلقات تو کسی سے ڈھکے چھپے ہیں نہیں، اور اگر ایران مان بھی لے کہ وہ تنظیموں کی مدد کر رہا ہے تو اس وقت ایران مخالف ممالک جو ہیں وہ ایران کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ ایران کی طاقت اور مدد سے صرف روس کو موضوع بحث لاتے ہیں، لیکن اس وقت چائنا بھی ایران کی طاقت کے اندر ایک بہت بڑا عنصر ہے۔ چائنا کی سالمیت ایران کی سالمیت ہے، اور یہ ایران کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ ایران اس وقت شطرنج کا سب سے قیمتی مورا ہے جسے رشیا اور چائنا پوری طرح استعمال کر رہے ہیں، اور ایران بھی اس صورتحال کا فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین تنازع کے حوالے سے دونوں فریقین کے درمیان اس وقت غیر یقینی صورتحال ہے۔ فریقین پوری قوت سے مزید جنگ کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں، اور ایک فریق نے اپنے تازہ بیان میں کہا ہے کہ عارضی وقفہ جو ہے وہ اگلے مرحلے کی جنگ کی تیاری ہے۔ تو اسرائیلی فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ حماس نے 4 روزہ عارضی جنگ بندی کے دوران اسرائیلی فوج کے اگلے مرحلے کی جنگ کے لیے خود تیاری کر، اور اسرائیلی کابینہ کے ایک رکن بھی وقفے کے بعد حماس سے جنگ جاری رکھنے کا بیان دے چکا ہے۔ تو یہ بیان اسرائیل کی پالیسی کی ایک نشاندہی ہے کہ وہ علاقے کے اندر امن اور امن کوششوں کا کتنا بڑا مخالف ہے۔ رہی بات تیاری کی، تو اگر اسرائیل تیاری کر رہا ہے، دوسرا کون سا ہاتھوں پہ ہاتھ دھرے بیٹھا ہے؟ کوئی حرکت کر کے تو دیکھے اور اس کو سرپرائز ملے گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا لوگوں کے ساتھ تاکہ ان کو پتہ چلتا رہے کہ اپڈیٹس کیا ہو رہی ہیں۔ مزید ڈیولپمنٹس جیسی ہوتی ہے میں آپ تک لے کے آؤں گا۔ اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔